उनमें से थी, मैं जी भी जी बेहतर हुई हूँ जी जी आपसे। जी। तो मैं कहती हूँ कि मेरा बेटा है, प्राइवेट नौकरी करता है, उसका प्राइवेट काम है। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है, अल्लाह का शुक्र है, लाख लाख। तो मैं कहती हूँ कि उसकी अच्छी कोई जॉब भी हो जाए, गवर्नमेंट जॉब हो जाए, तो ठीक है ये बच्चों की इंशाअल्लाह। शादी हो जाए। ज़रूर मेरे ज़रूर। पास इतने वसाइल नहीं है, अल्लाह जी। पाक मुझे वसाइल आमीन दे तो मैं उन बच्चों की शादी आमीन। कर दूँ। इंशाअल्लाह तो इंशाअल्लाह। मैं आपको अर्ज़ करता हूँ, आप तवज्जो कीजिए और कागज़ कलम यकीनन आपके साथ होगा। ऐसा करें कि सूरत फ़ातिहा नमाज फ़जर से पहले सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान पहले सुन्नतें पढ़ लीजिए, और फिर उसके बाद 40 बार सूरत फ़ातिहा पढ़ें, और बहुत गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मोहताज बन के, बहुत तवज्जो से आप 40 बार सूरत फ़ातिहा पढ़िए। आपको 40 बार सूरत फ़ातिहा की बहुत तासीर मिलेगी। और हर नमाज के बाद आपने हर नमाज के बाद एक और अमल करना है, वह है 11 बार सूरत अलम नशरा। दो चीज़ें हो गई, नमाज फ़जर की सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान 40 बार सूरत फ़ातिहा एक चीज़, और हर नमाज के बाद 11 बार सूरत अलम नशरा, हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ हो, अवल आखिर दरूद इब्राहिमी हो। दो चीज़ें हो गई। और तीसरी चीज़ आपको एक बेहतरीन तोहफ़ा देता हूँ, वो है या वासिओ जल्ल जलालहू। बस छोटा सा मेरे आका करीम कायनात के मालिक का ये नाम है, इसको मुस्तकिल पढ़िए, बहुत तवज्जो से पढ़िए। या वासिओ जल्ल जलालहू, या वासिओ जल्ल जलालहू, बहुत कमाल चीज़ है। आपका सारा घर ये पढ़े और घर का हर फर्ज ये पढ़े, इंशाअल्लाह आपके घर में सुख सुकून, चैन, राहत, इज़्ज़त, खैरें, बरकतें और कामयाबियाँ मिलेंगी। और आपका सारा घर जो है इस खैर में मुतवज्जे होगा, इस बरकत में मुतवज्जे होगा, और आपके घर में अल्लाह पाक का फ़ज़ल नसीब होगा, करम नसीब होगा, राहत और रहमत नसीब होगी। आपका पूरा घर इस पे मुतवज्जे हो जाए, बहुत करम होगा, घर भी पक्का होगा, मकान भी अल्लाह बड़ा देगा, रब के ख़जाने में कहाँ कमी है, और खैरें और बरकतें भी मिलेंगी, सुख सुकून भी मिलेगा, और इंशाअल्लाह बेटों की बेटियों की शादियाँ भी बहुत बेहतरीन अंदाज से अल्लाह पाक करा देगा। तो उम्मीद है कि आप ज़रूर इस पे तवज्जो करेंगे और ज़रूर इस पे मेहनत करेंगे, कुछ अर्सा ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। मैं दुआ भी करूँगा। मैं अर्ज़ कर रहा था, जो चीज़ बिन मांगे मिले वो नेमत होती है, वही दौलत होती है, और वही इज़्ज़त होती है, और वही वक़ार होता है, और वही शान और शौकत होती है, जो चीज़ बिन मांगे मिले। और जो मांगे पे मिले और मेहनत करके मिले, वो नेमत तो हो सकती है, लेकिन अक्सर उसमें सुकून हो, चैन हो, इसकी गारंटी नहीं है। सुकून हो, चैन हो, इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते, और ये चीज़ कोई नहीं है ऐसी। तो जैसे जिन्नात हैं, बिन मांगे मिल जाए, बाज़ ऐसे घराने मेरे पास मौजूद हैं, ऐसे लोग मौजूद हैं मुझे मिले हैं, उनको बिन मांगे जिन्नात मिले हैं, यानी खुद ब खुद दोस्त बन गए। एक साहब मुझे बताने लगे, हालांकि अनपढ़ आदमी है, वो कहते हैं हमारे जानवर हैं, तो उन जानवरों को सुबह सुबह बेहतरीन चारा कटा हुआ, उनमें खाल मिली हुई, हर चीज़, हम जब जाते हैं तो जानवर जो है वो खा रहे होते हैं। कौन डालता है? बड़ी ताक़ीक़ के बाद पता चला कि कोई हस्ती है, गैबी निज़ाम है, वो डालता है। एक मुखलिस की कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हकीम साहब, हमारा प्रॉब्लम ये है कि मेरा छोटा भाई है, शिज़ोफ्रेनिया का पेशेंट है, वो बहुत हर वक्त लड़ाई झगड़ा करता है, उसकी वजह से हम बहुत परेशान हैं, उसके लिए कुछ बयान फरमाएं प्लीज। ठीक ठीक। ये मर्ज इतना ज़्यादा बढ़ रही है, इतना ज़्यादा बढ़ रही है। पहले हम सुनते थे कि मगरिब में, यूरोप, अमेरिका या इन मुल्कों में पागल खाने बहुत ज़्यादा हैं और ये बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। हमारे यहाँ ये चीज़ बहुत बढ़ रही है, और इस बढ़ने की बुनियादी वजह यह है कि ज़िक्र से गफलत है। कुरान कहते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि अगर दिलों का, कुलूब का अगर सुकून चाहिए तो वो सिर्फ ज़िक्र है, और कुरान की तिलावत है, और कुरान की ज़ियारत है, और तस्बीह है।
وہ چیز چلی گئی ہے۔ پہلے لوگ کہتے تھے کہ ہمارے پاس موت کا اتنا سرمایہ ہے، اتنا لاکھ اتنے کروڑ کلمہ پڑھا ہوا ہے، اتنے لاکھ اتنا درود پاک پڑھا ہوا ہے، اتنے قرآن پڑھے ہوئے ہیں، یا اللہ میرے پاس کچھ نہیں، یہی سرمایہ ہے۔ یہ چیز ذکر اور ہماری زندگی سے تسبیح، نماز، سجدے، اور دوسرا انسانیت کی خدمت، مخلوق کی خدمت، چاہے وہ جس رنگ، جس نسل، جس طبقے، جس مذہب سے تعلق ہے، اس کی خدمت۔ اس سے اللہ پاک صحت، عزت، عافیت اور راحت عطا فرماتے ہیں، اور یہ بیماریاں پھر قریب نہیں آتی۔ اس بیماری کا علاج ایک چھوٹی سی بوٹی میں پوشیدہ ہے، وہ ہے برہمی بوٹی۔ آپ بوٹی کا نام دیکھیں اور برہم، وہ کہتے ہیں اتنے برہم کیوں ہیں آپ فکرہ بیان نہیں کرتے اتنے؟ کیا بعض خواتین کہتی ہیں ہمارے بچے بہت برہم ہو جاتے ہیں، یعنی غصے میں، ہائپر، اور بعض فکرہ اردو میں لکھا جاتا ہے کہ برہم۔ ہماری ایک طب کی بوٹی ہے، اس کا نام ہے برہمی بوٹی، برہمی، وہ ہے ہی انہی لوگوں کے لیے، برہمی بوٹی۔ اور دوسری دوا ہے افتیمون، برہمی بوٹی، افتیمون، اور تیسرا دھنیا، اور چوتھا گوزبان۔ بس 4 چیزیں اس مرض کا بہترین علاج ہے۔ آپ کو برہمی بوٹی تو سمجھ آ گئی کہ برہمی بوٹی نام ہی کیوں ہے؟ جو لوگ غصے میں اور بہت دیوانگی میں اور اس مرض میں اتنا کہ قابو میں نہیں آتے، ان کے لیے زبردست چیز ہے برہمی، افتیمون اور گوزبان اور دھنیا۔ یہ برابر وزن لے لیجئے، 50-50 گرام، اور اس کو باریک پیس لیجئے۔ باریک پیس کے اس میں 100 گرام دیسی شکر ڈال دیجئے۔ دیسی شکر کی دلیل یہ ہے کہ جتنی زیادہ میلی ہوگی، ڈارک براؤن ہوگی، اور جتنی زیادہ جو ہے اس کا رنگ گہرا ہوگا، وہ دیسی شکر ہوگی، اور جتنی سفید ہوتی جائے گی وہ دیسی شکر نہیں ہوگی، اس میں کیمیکل ملے ہوئے ہیں۔ 100 گرام یہ ڈال کے اب دوا تیار ہے۔ 1 چمچ صبح، دوپہر، شام آپ مریض کو کھلائیے دودھ کے ساتھ۔ لیکن اگر ایک دوا ہماری طب کی مل جاتی ہے عام دواخانوں سے، شاید یہ عام دواخانوں سے نہ ملے لیکن مل جاتی ہے، وہ ہے شربت احمد شاہ۔ شربت احمد شاہ ایک بہت بڑے طبیب تھے مغلیہ دور کے، ان کا نام احمد شاہ تھا، اللہ کے نیک بندے تھے، سادات میں سے تھے، آل رسول میں، آل بطول میں سے تھے، شربت احمد شاہ۔ انہوں نے اس دور کے جتنے بھی ذہنی مریض تھے ان کے لیے ایک دوائی کا نسخہ تیار کیا تھا، اس کا نام شربت پھر احمد شاہ پڑ گیا۔ شربت احمد شاہ کے 3-4 چمچ پانی میں گھول کے، گرمی ہو سادہ پانی، سردی ہو نیم گرم پانی، اور یہ پاؤڈر سفوف 1 چمچ صبح، دوپہر، شام، شربت احمد شاہ کا۔ تو انشاءاللہ آپ شربت احمد شاہ آپ لے لیجئے اور یہ بھی ساتھ کر لیں، آپ کو انشاءاللہ اس کا بہت نفع ملے گا اور بہت فائدہ ہوگا اور بہت رزلٹ ہوگا، اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک صرف اتنی بات آپ کے ذہن نشین رہے جس پہ آپ نے بہت توجہ دینی ہے، کہ وہ یہ ہے کہ ان سب کے ساتھ مریض کے بدن پہ روزانہ اس کو نہلائیں، اور روزانہ نہلا کے اس کے بدن پہ تیل ضرور ملوائیں، تیل ضرور پورے بدن پہ۔ نہلانے کے بعد کبھی ایسا نہ کیجئے کہ آپ نہلانے کے بعد جو ہے وہ تولیہ استعمال کریں یا تیل کے بعد پانی بہائیں، نہ بہائیں۔ یہ 3 ٹوٹکے بتائے ہیں میں نے، اور ان 3 ٹوٹکوں کے ساتھ ایک وظیفہ بھی دوں گا جو یقیناً آپ کی اس مرض کے لیے بہترین چیز ہے، بہترین چیز ہے۔ وہ ہے یا باعثو یا نورو۔ اس کے 11 بار تو دل پہ ہاتھ رکھ کے فائدے آپ نے سنے ہیں، میں نے کئی بار بتائے ہیں، لیکن اس وظیفے کو جنونی مریضوں کے لیے بہت زیادہ آپ کھلا پڑھیے۔ ایسے لوگ جو جنونی ہیں، جن کو ہر وقت جنون، جن کو ہر وقت ذہن پہ کوئی چیز سوار رہتی ہے، ان کے لیے بہت کھلا پڑھیے۔ اگر وہ خود پڑھ لے، اتنا ہوش میں ہے، تو بہت زیادہ پڑھے، ہر نماز کے بعد ایک تصحیح پڑھے۔ بالفرض وہ نہیں پڑھ سکتا تو آپ ان لوگوں کے لیے یہ ضرور پڑھیے، یا باعثو یا نور، بہت زیادہ پڑھیں، بہت زیادہ پڑھیں۔
मरीज़ के लिए सदका भी करें और बहुत ज़्यादा सदका करें, गरीबों को, मिस्कीनों को खिलाएं, दें। अल्लाह पाक ज़रूर सेहत देंगे। बहरहाल ऐसे मरीज़ जो बहुत लाइलाज होना, मैंने तो उनको काबिल इलाज देखा है, कुछ अरसे के लिए ये इलाज किया तो मैंने बहुत सेहतमंद देखा और बहुत उनको फिट देखा है। उम्मीद है कि आप ये ज़रूर तवज्जो करेंगे। अल्लाह पाक आपको सेहत आफ़ियत अता फरमाए। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि जो चीज़ बिन मांगे मिले, जैसे मैं बात कर रहा था कि उनके जानवरों को चारा कोई चीज़ आके डाल जाती है और उनके जानवरों में ऐसा होते हैं जानवर कि खुद ब खुद खा रहे हैं, पानी भरा हुआ हो पानी भी पी रहे हैं। वो कहते हैं हमने कोई वजीफ़ा नहीं किया, हमने कोई चिल्ला नहीं किया, हमने कोई हमजाद का अमल नहीं किया कि जिन हमारे ताबे हो जाएं, कुछ भी नहीं किया। ये वो हैं जो बिन मांगी चीज़ हैं, दोस्त होते हैं। और दोस्त जिन्नात मेरे पास वाक़यात दर वाक़यात हैं, कभी नुकसान नहीं देते, जिनको ताबे किए जाए, काबू किया जाए। एक साहब थे, वो कहने लगे जी अगर कब्र में अमल किया जाए तो कब्र की रूह जो है वो बाहर आके बातें करती है और फिर हालात बताती है। एक बहुत बड़े वक्त के साइंसदान थे किसी शोबे के, तो उन्होंने कहा मैं उनसे साइंस के गुर पूछूंगा, राज पूछूंगा, फार्मूले पूछूंगा, फिर मैं रिसर्च करूंगा, मैं भी साइंसदान बन जाऊंगा। अब जिसने उन्हें अमल बताया वो अमल उन्होंने अधूरा बताया। वो क्या था? वो अमल ये था कि कब्र पे बैठ के अमल करना है और ये करना है तो कब्र के अंदर से एक जिस्म निकलेगा, वही जिस्म होगा और आपसे बातें करेगा। वो बड़े खुश हुए। अब जब गए वहाँ तो कब्र के अंदर से करते करते कितने दिनों की मेहनत के बाद एक जिस्म निकला। वो कहने लगा आपने मुझे क्यों परेशान किया, बोले क्या चाहते हैं। उन्होंने उनसे बातें की और बातें करने के बाद कहने लगे बस। तो उन्होंने कहा मैं तो अब अंदर नहीं जाऊंगा। अब वो आगे और वो पीछे, अब वो सिर्फ उन्हीं को नजर आए और किसी को नजर आए। जिंदगी अजीरन हो गई। अब उस बंदे के पास गए, उस बंदे से कहने लगे जी अभी इसको कब्र के अंदर ले जाने का कोई अमल बताएं। बाहर लाने का अमल तो बता दिया और जाने का अमल भी बताएं। फिर उन्होंने उसको जाने का अमल भी दिया। तो फिर वो रूह जो उसकी जिस्म की हालत में उसके पीछे थी वो फिर अंदर चली गई। इसी तरह जो चीज़ बिन मांगे मिलती है, जो नेमत बिन मांगे मिले, वो सबसे बड़ी नेमत होती है। वो सुकून की नेमत है, वो चैन की नेमत है, वो जिन्नात की नेमत है, वो दौलत है, वो रिस्क है और वो कोई इक़्तिदार है, बिन मांगे मिले। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ खलीफा थे और बनु उमय्या के दौर के। तो जब कुरान निकला तो उनका तो रोने लग गए कि मैं इस काबिल नहीं हूँ। उन्होंने कहा नहीं, आप तो आपके नाम निकला है। वक्त का बादशाह मरते हुए हमें एक डिबिया देकर गया था और उसको कहा था बस इसको खोल देना, जिसका नाम होगा वही होगा। अपने बेटों को इक़्तिदार नहीं दिया और चूंकि बिन मांगे मिली थी, अल्लाह की मदद उनके साथ थी, फरिश्तों की मदद उनके साथ थी और इतनी मदद थी कि भेड़िए उनकी बकरियों की, उसकी रियाया की बकरियों की हिफाजत करते थे। और 2 साल पौने 3 महीने उनका इक़्तिदार रहा और अल्लाह की मदद और रहमत उनके साथ थी कि बिन मांगे उन्हें इक़्तिदार मिला और रब ने उनकी खुद हिफाजत फरमाई। एक कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। शायद कॉल ड्रॉप हो गई। तो आप अल्लाह के ख़जानों से बिन मांगी नेमतें मांगे, बिन मांगी नेमतें। अल्लाह पाक एक तेरी अता है, एक मेरी मांग है। मांगना भी है, फिर भी ज़रूरत पड़े फिर भी तो अल्लाह से मांगनी है। लेकिन जो बिन मांगी नेमतें हैं वो चीज़ अगर मिल जाए ख़जाने गैब से, ख़जाने गैब से, उसके लिए मैं एक दुआ बताता हूँ। बड़ी कुरानी दुआ है जो नस्लों को ऐसी नेमतें अता फरमाते हैं अल्लाह। फिर अल्लाह छीनता नहीं है, अल्लाह सल्ब नहीं करता, अल्लाह उससे वो चीज़ें बस अल्लाह देता ही जाता है।
وہ ہے رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ بس ایک قرآنی دعا ہے اور عجیب دعا ہے، یہ وہ دعا ہے جو بن مانگے کائنات کی نعمتوں کی بارش کروا دیتی ہے۔ ایک مخلص کی کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ جی آپ بات کیجئے۔ میں ریاض احمد بول رہا ہوں جی۔ جی آپ بات کیجئے۔ جی میرا نام ریاض احمد، میری والدہ کا نام شمیم اختر، عمر میری جناب 65 سال ہے۔ جی آپ بات کیجئے، میں سن رہا ہوں آپ کی بات۔ جی جناب، مجھے پہلے 15-20 سال سے ہائی بلڈ پریشر تھا، جی جس کی وجہ سے ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں کہ دل بڑھ گیا ہے، وہ ایکو ٹیسٹ کرایا، دل بہت دن بڑا ہو گیا ہے۔ جی اب کیا ہے مسئلہ؟ اب کیا ہے مسئلہ محترم کو؟ اب مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ اب بلڈ پریشر ایک دم 120 اور 80 پر آ گیا، وہ ٹھیک ہو گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ وہ آپ جیسے مہربان نے کوئی دعا بتائی تھی، وہ دعا کی تھی، وہ ہو گیا۔ لیکن مجھے جو دل کیا میں دعا پریشانی کی ہے تھی؟ وہ ہے میری بیٹی کی عمر ہے 28-30 سال۔ آپ نے دعا کیا کی تھی جس سے بلڈ پریشر آپ کا بہتر ہوا؟ جی 60 دفعہ آیت الکرسی پڑھی تھی، 60 دفعہ الحمد شریف پڑھے تھے، یعنی کہ 70 دفعہ یہ ساری چیزیں چاروں کل پڑھ کر، اول آخر درود شریف پڑھ کر، بارش والے پانی میں۔ ہاں یہ تو آپ کو تسبیح خانے سے کسی نے بتایا تھا۔ جی کسی مہربان نے بتایا تھا۔ یہ عبقری رسالے میں بھی چھپا اور میں نے کئی دفعہ درس میں بھی بتایا۔ جی اسی لیے کہہ رہا ہوں میں جناب۔ تو اب میری بیٹی کی شادی کو ہو گئے 6-7 سال۔ اچھا اس ٹوٹکے سے آپ کو بلڈ پریشر کا کیا فائدہ ہوا؟ بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ چلو میں اپنے سامعین کو اس کے کمالات پھر بتاؤں گا۔ میں نے تو ویسے بھی درس میں، میری نیٹ پہ جتنے بھی درس پڑے ہیں 1200 سے زیادہ، اس میں اس کے کمالات ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اپنے سامعین کو پھر بتاؤں گا۔ اب آپ اپنی بیٹی کی بات کیجیے۔ جی میری بیٹی کا نام ہے در صدف۔ جی شادی کو 6-7 سال ہو گئے ہیں۔ جی بظاہر میاں بیوی کی حالت ٹھیک ہے، جی لیکن اولاد کوئی نہیں ہو رہی، اور میں بیمار مریض آدمی ہوں۔ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو، آپس میں حالات ویسے ٹھیک ہیں۔ اپنے داماد کا نام بتائیے۔ جی داماد کا نام ہے جی عمران۔ ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، اور سب سے پہلی چیز تو خود یہی پانی ہے۔ یہ پانی میں اب کیا بتاؤں آپ کو، میں ادھر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر وہ بات کر رہا ہوں، ادھر اب جی چاہتا ہے وہ بیان کروں یا بیان کروں۔ میرے بعض موضوع ادھورے چھوٹ جاتے ہیں، اس کے جی چاہتا ہے کہ یہ میں اپنے مخلصین کو بتا دوں۔ اصل میں میری جی یہ چاہتا ہے کہ کوئی امانتیں میں قبر میں لے کے نہ جاؤں۔ جو امانتیں انسانیت کی میرے پاس مجھے بڑوں سے ہیں، اپنے مرشد سے ہیں، اپنے اکابر سے ہیں، اپنے اسلاف سے ہیں، اپنے استادوں سے ملی ہیں، میرا جی نہیں چاہتا کہ میں اپنی قبر میں لے کر جاؤں، پھر بھی دعویٰ نہیں کر سکتا۔ اس لیے کوئی بھی چیز آئے پھر میرا جی چاہتا میں اس کو ہی بتا دوں تاکہ انسانیت کو نفع کی چیزیں، جیسے ہمارے یہ بزرگ کہہ رہے ہیں، قابل احترام ہیں، کہ میرا بلڈ پریشر ختم ہو گیا، تو میں ان سے عرض کروں گا کہ اتنا بڑا نسخہ ان کے پاس ہے اور ان کی بیٹی کو اولاد نہیں ہے۔ میں دعویٰ نہیں کرتا، اپنے نام کا نہیں کرتا، اللہ کے نام کا ضرور کرتا ہوں کہ اللہ کے نام کی طاقت، اللہ کے نام کی تاثیر۔ اب بارش کا پانی ہمارے جیسے لاہور ہے، یہاں خوب بارشیں ہوتی ہیں، اور میں نے اسٹیل کے برتن ایسے رکھے ہوئے ہیں اور دوسرے برتن ان میں بارش کا پانی جمع کر لیتا ہوں۔ آپ بڑی سی چادر لیجئے، اس کو بانسوں کے ساتھ باندھیے اور درمیان میں سوراخ کو برتن رکھ لیں، بارش کا پانی جمع ہو جاتا ہے، بارش کا پانی جمع ہوتا ہے۔ تو میں الحمدللہ اب بھی سارا سال گھر میں بارش کا پانی پیتا ہوں، بارش کا پانی ہی پیتا ہوں۔ 3 پانی کائنات میں ایسے ہیں، لکھ لیجئے، جن میں شفا ہے۔ ایک زمزم کا پانی سب سے پہلے، دوسرا بارش کا پانی، اور تیسرا وضو کے بعد کا بچا ہوا پانی۔ احادیث میں نے ساری جمع کی ہیں، اقوال ائمہ مجتہدین اولیاء صالحین کے تجربات میں نے جمع کیے ہیں۔ وضو کے بعد کا پانی، نلکے سے وضو کریں، لوٹے سے وضو کریں، چشمے سے وضو کریں، دریا سے وضو کریں۔ آپ یہ ایک بات پہلے ذہن نشین رکھیے گا، جس پانی سے وضو کریں گے وہ پاکیزہ پانی ہوگا، صاف پانی ہوگا تو وضو ہو سکے گا، اور پاکیزہ اور صاف پانی نہیں ہے تو اس سے وضو ہی جائز نہیں۔ اس کے چھوٹے بڑے 3 گھونٹ پی لیں، یہ 3 پانی میں شفا ہے۔
تو بات کر رہا تھا بارش کے پانی. اب بارش کا پانی بارش کے موسم میں جیسے ہماری اس سیزن میں بہت بارشیں ہوئی ہیں، وہ جمع کر لیجئے برتنوں میں. خالی بوتلیں محفوظ رکھیں، ان کو خشک رکھیں پہلے سے سیزن میں. 100 150 200 300 خالی بوتلیں محفوظ رکھیں. ایک کیف اپنے پاس پہلے سے رکھیں. پتلا کپڑا رکھیں، پتلے کپڑے سے چھانیں، خشک خالی بوتلوں میں ڈالیں اور بند کر کے رکھتے جائیں. کوئی فریج میں رکھنے کی ضرورت نہیں، کوئی اس میں کیمیکل ڈالنے کی ضرورت. ہلکا سا جالا بھی ہو جائے تو چھان کے استعمال کریں، خراب نہیں ہوتا. بوتل خشک ہو اور جس برتن میں پانی جمع کریں بارش کا وہ صاف خشک ہو، اس میں صابن اور سرف کی بو نہ آئے. یہ میرے تجربات ہیں. وہ جمع کر لیجیے. اب اس بارش کے پانی میں 70 بار اول آخر درود ابراہیمی پڑھیے. 70 بار اول آخر درود ابراہیمی پڑھیے. 70 بار سورۃ فاتحہ، 70 بار آیت الکرسی، 70 بار آیت کریمہ اور 70 بار چار کل. اور یہ ایک دفعہ پڑھنا ہے. آپ پھر توجہ فرمائیں، میں اس کو پھر بتا دیتا ہوں. 70 بار جو ہے وہ درود ابراہیمی بارش کے پانی پہ. اور ایک بات ضمناً بتاؤں، اگر بارش کے پانی میں زمزم کا پانی مل جائے وہ ڈال دیں تو کمالات تاثیر اور بڑھ جائے گی. چاہے ایک بوند ڈال دیں، ایک بوند حلال کا بھی برکت، ایک بوند حرام کا بھی حرام. تو یہ حلال برکت والا پانی ہے. اول آخر 70 بار درود ابراہیمی، 70 بار سورۃ فاتحہ، 70 بار آیت کریمہ، 70 بار آیت الکرسی اور 70 بار آخری چار کل، اور ہر کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ یہ پڑھیں اور پانی پہ دم کریں. اب اس پانی کو استعمال کیجئے بے اولادی کے لیے، بلڈ پریشر کے لیے، شوگر کے لیے، ہیپاٹائٹس کے لیے، کمر کے درد کے لیے، مہروں کے درد کے لیے، جوڑوں کے درد کے لیے، جن کے بچے گر جاتے ہیں ان کے لیے، جن کو آنکھوں کا مسئلہ، کانوں کا مسئلہ، دل کا مسئلہ، زبان کا مسئلہ، اعصاب کا مسئلہ، تناؤ کھچاؤ کا مسئلہ، ذہنی ڈپریشن، ٹینشن، ایگزائٹی کا مسئلہ، زندگی کا کوئی مسئلہ ہے. عرشوں سے اترا ہوا پانی ہے، فرشوں پہ آیا ہے. اور میں ایک حدیث مبارکہ سناؤں گا، آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا. میرے آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ بارش کے ہر قطرے کے ساتھ ایک فرشتہ اترتا ہے. اللہ اکبر. بارش کے ہر قطرے کے ساتھ ایک فرشتہ اترتا ہے اور وہ رحمت کا فرشتہ ہوتا ہے. اب سوچیں جس قطرے کے ساتھ فرشتہ اترے گا اس پانی میں شفا کیسے نہ ہوگی. تو ایک تو اپنی بیٹی کو، داماد کو یہ پانی مسلسل پلائیں، اور دوسرا ان سے کہیں صرف یا خالقو یا باریو، یا خالقو یا باریو. بہت پڑھیں اور بہت پڑھیں اور بہت کثرت سے پڑھیں. یا خالقو یا باریو، بہت پڑھیں اور بہت پڑھیں اور بہت کثرت سے پڑھیں اور انتہائی توجہ سے پڑھیں. بہت پڑھیں، بہت پڑھیں اور بہت کثرت سے. اور ہر نماز کے بعد ایک تسبیح استغفار کی لازم کریں. یہ 3 باتیں میری کر لیں. میں نے کوئی دوائی نہیں بتائی. علاج معالجہ کرنا ہے کر لیجئے، لیکن یہ 3 کام، بارش کا پانی، بارش کا چانی اور یہ وظیفہ، اور ہر نماز کے بعد ایک تسبیح، بس آپ انشاءاللہ تعالی اس کا کمال دیکھیں. بے شمار بے اولادوں کو رب نے جھولی بھری. پر کچھ دن نہ کیجئے گا، کچھ عرصہ کیجئے گا اور لگاتار کریں. آپ کو اس کے بڑے فائدے ملیں گے اور بہت کمالات ملیں گے. جن علاقوں میں بارشیں ہوتی ہیں نا، ایک پٹی ہے اصل میں مونسون کی، یہ پٹی ہے، یہ ہمارا سیالکوٹ، لاہور اور یہ ایک پوری پٹی ہے کشمیر کی، یہ ساری اس میں بارشیں ہوتی ہیں. یہ ہمارا جنوبی پنجاب، سندھ، یہ ایک پٹی ہے مونسون کی پٹی ہے. وہ اس سے ہٹ کے ہے. بارش کبھی ہو جائے نہ ہو. جن پٹیوں میں بارش ہوتی ہے وہاں صحرا نہیں، تھر نہیں، چولستان نہیں، روہی نہیں. جہاں پٹی میں بارش نہیں انہی کو ہم صحرا کہتے ہیں. سندھ میں جائیں تو وہ تھر بن جاتا ہے. پنجاب میں آئیں بھاولپور کے ایریا میں وہ روہی بن جاتا ہے. انڈیا کے ایریا میں جائیں تو وہ راجستھان
اور جو ہے जैसलमेर اور वो ये सारा एक पट्टी एक ही है। तो ये मानसून में नहीं है, तो ये मानसून वालों के लिए तो बारिश का पानी। बल्कि मेरा तो मशवरा है इस वजीफ़े को लिख के इसके फ़ायदे बता के आप लोगों को बारिश के पानी बोतल और साथ ये कागज़ गिफ्ट दें। कई लोग करते हैं, उन्हें कहें कि जनाब ये पढ़ा हुआ पानी है, या हम नहीं पढ़ा हुआ नहीं है, आप पढ़ा हुआ पानी उसमें 2 कतरे मिला दें कि हमने पानी पढ़ा हुआ दम कर दिया, मज़ीद आप भी कर लें। बहुत बड़ा गिफ्ट है। और आपको तो अभी एक साहब का फ़ायदा मिला कि उनका ब्लड प्रेशर, आप खुद सोचें, सारी उम्र दवाएं खाते खाते हत्ता के ब्लड प्रेशर के नाम पे गुर्दे ख़त्म हो जाते हैं, फिर गुर्दों के डायलिसिस शुरू हो जाते हैं। आपको तो एक केस मिला, क्योंकि मैं ये साल से अमल बता रहा हूँ और अब की रिसाले में छाप भी रहा हूँ। मुझे तो इसके पास, मेरे तो पास इसके रिज़ल्ट ही रिज़ल्ट हैं, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। इतने फ़ायदे हैं कि मैं अपना असल मौजू भुला बैठा हूँ। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। मौला ऐसी नेमतें अता फरमा हम फ़कीरों को, वो बेटों वाली नेमत, वो रिस्क वाली नेमत, वो सेहत वाली नेमत, वो आफ़ियत वाली नेमत, वो दौलत वाली नेमत, वो इज़्ज़त वाली नेमत, वो राहत वाली नेमत, वो बरकत वाली नेमत, वो हया वाली नेमत, वो शिफा वाली नेमत। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। एक दरवेश थे मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, मदीना मुनव्वरा में रहते थे, बड़े दरवेश बाकमाल थे। फरमाते थे जो ये पढ़ेगा उसको बीवी भी मिलेगी, खाना भी मिलेगा। ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कुरान में ये आयत मुबारक है, ये दुआ है, उन्होंने पढ़ी। अल्लाह ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से निकाह करवाया, नबी हयाओं वाला, उनकी बेटी भी हयाओं वाली पाकीज़ा, उसका निकाह भी हुआ और अल्लाह ने रिज़्क़ और दौलत भी अता फरमाई। एक मुखलिस की कॉल लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा नाम मोहम्मद हमाद है, मेरी वालदा का नाम हमीदा बीवी है, मैं रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। बी जी। अच्छा, मैं 6-7 साल से शदीद तरीन जादू, बंदिश और जिन्नात का शिकार हूँ। मेरी आपसे 3 पहले मुलाकातें भी हो चुकी हैं जी। मैं मुख्तलिफ वज़ाइफ कर रहा हूँ लेकिन मुझे निजात नहीं मिल रही। वक्ती तौर पर फ़ायदा होता है। जिन्नात आपको क्या नुकसान देते हैं? मेरे ऊपर बंदिशें भी हैं, जादू भी है। नहीं, जिन्नात की बात कर रहा हूँ। आपने जिन्नात का कोई नुकसान महसूस किया, सिर्फ आपका ख्याल है? नहीं, ख्याल है मेरा। मुझे वहम भी बहुत ज्यादा होता है, डिप्रेशन, टेंशन। और आपका ख्याल है कि आप पे किसी ने जादू किया है? जी जी, मेरी आपसे 3 मुलाकातें पहले हो गई हैं, आपने बताया था बंदिश। नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आपके ऊपर किसने जादू किया, कोई आपका गुमान है? जी जी बिल्कुल। कौन, किसने जादू किया? जी रिश्तेदारों के बारे में ख्याल। ठीक ठीक। आपको मैंने जो वजीफा बताया जरा बता सकते हैं? जी जी, या लतीफ या अलीम या खबीर। अल्लाह। ये वजीफा भी बताया था और साथ मैंने बेरी के पत्तों से नहाने का भी कहा था। जी जी बिल्कुल। और हर पत्ते के ऊपर क्या पढ़ना था? कलमा पढ़ना था। जी जी। इतनी ताकतवर चीज़ आपके पास है, फिर थोड़ा सा वहम का भी इलाज तो नहीं है, इस्लाह होती है वहम के बारे में। और मैंने आपको एक बात कही थी, शायद आपको याद हो, कि जादू करने वाले अपने नहीं गैर हैं, और किया इस अंदाज से है कि आप अपनों को समझते रहें और दुश्मन तमाशा देखते रहें। याद है आपको मेरी बात? मेरी गुजारिश ये है, ये सिर्फ एक को नहीं कहता, सबको नहीं कहता, लेकिन अमूमन कहता हूँ, जादू करने वाले अपने नहीं हैं। ये 90% केस मेरे पास यही आते हैं और गैर होते हैं, और महसूस ऐसे होता है कि अपनों ने किया, महसूस ऐसे होता है। और करने वाले इस अंदाज से करते हैं कि अपने सामने आए ताकि इनसे लड़ते रहें, कता ताल्लुक़ करें, और ये इतना लड़े कि दूर हो जाए और ये शख्स तन्हा हो जाए, और फिर इसको किला करके मारे। एक चीज़ ऐसी होती है कि जादू नहीं होता, जादू नहीं होता, जिन्नात भी नहीं होते, हमारे ख्याल होते हैं, हमारा वहम होता है, हमारा गुमान होता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो, मैं क्या लफ्ज़ कहूँ उनके बारे में, हर शख्स मेरे लिए काबिल एहतराम है, बस चंद पैसों की खातिर वो लोगों को मुगालतों में डालते हैं।
तेरी भाभी ने किया, तेरी सास ने किया, तेरी नंद ने, जिठानी ने, देवरानी ने, फलां रिश्तेदार ने। और फिर यहाँ तक उनका ख्याल पुख्ता हो जाता है कि वो घर में अगर रिश्तेदार खातून आए तो तबीयत ख़राब हो जाती है, तबीयत ख़राब हो जाती है। वो कहते हैं कि ये क्या हुआ, तबीयत ख़राब हो जाती है और परेशानी और मसाइल शुरू हो जाते हैं और तकलीफ़ें और उलझनें शुरू हो जाती हैं। और वो कहते हैं कि जी हमारी तबीयत ख़राब हुई है, वो आया है तो उसकी वजह से आके हमारे ये मसले बने, हमारी ये मुश्किल बनी, हमारी ये परेशानी हुई, हमें ये तकलीफ़ मिली, हमें ये दुख हुआ, और उनके आते ही हमारे घर में ये काम उल्टा हो गया, ये काम उल्टा। सच पूछे नहीं उल्टा होता, वो मेरा ख्याल है। अगर कोई चीज़ बीमारी लिखी है तकदीर में, उसके आने से आ गई तो उसका ज़रिया। तो मेरी दरख्वास्त ये है मोहतरम, मैंने आपको जो अमल बता दिया है बहुत ज़बरदस्त बताया है, अल्लाह का नाम दिया है। आज एक बात बता दूँ, लोग मेरे पास दुखी आते हैं, लोग मेरे पास दुखी आते हैं और परेशान आते हैं, वो मेरे दर पे आते हैं, मैं उन्हें अल्लाह के दर पे भेज देता हूँ। मेरा दर खाली है, मैं मांगता हूँ, मैं भिखारी हूँ, रब का दर भरा हुआ है और अल्लाह पाक करीम है। और अल्लाह के दर में जो जाते हैं, अल्लाह का दर कभी खाली नहीं, और रब के दर में बरकतें ही बरकतें और खैरें ही खैरें हैं, और रब के दर में वुस्अतें ही वुस्अतें हैं। तो इसलिए आप इस अमल पे भरोसा करें और लोगों के लिए अच्छा सोचें, माफ़ करने का जज्बा बनाएं और इसी अमल पे भरोसा करें। अगर जादू हुआ टूट जाएगा। इस अमल की तासीर में यह भी शामिल है, अगर जादू न भी हुआ तो आपके मसाइल, आपकी मुश्किलें, आपकी परेशानियां, आपकी उलझनें मुसलसल हल होंगी और आपको इज़्ज़त, बरकत, सेहत, रिज़्क़, खुशियां, कामयाबियां मिलेंगी और आपको अल्लाह पाक दौलत, राहत और रहमत के ख़जाने अता फरमाएगा। क्योंकि या लतीफ़ो, या अलीमो, या खबीर, ये अल्लाह पाक जल्ल शानहू के वो कुरानी नाम है, कुरान में है, जिसके हर नाम में एक अनोखा नूर है, शिफा है, राहत है और रहमत है और एक अनोखी बरकत है और अनोखा फजल है। आप ये पढ़ें। और बेरी के पत्तों में तो हर बेरी पे जिन्नात रहते हैं। लिख लें मेरी बात को, मेरे पास इसकी सनदें हैं मुस्तनद किताबों की इस बात की। लेकिन कभी भी बेरी के दरख्त पे खबीस, नापाक, चूड़े जिन्नात नहीं रहेंगे, हमेशा नेक। क्यों? सिदरा, ये जन्नत का दरख्त है बेरी। हाँ, फ़र्क ये है जन्नत में कांटे नहीं होंगे, बेरी का दरख्त होगा। सिदरतुल मुंतहा, सिदरा कहते हैं बेरी को, सिदरा बेरी को कहते हैं। इसलिए जिन खवातीन का नाम सिदरा है ना, ज़रा थोड़ा सा सब्र से रहा करें, क्योंकि एक तो नाम पे टुकते नहीं हैं और दूसरा बेरी है और बेरी में कांटे होते हैं। बहुत अच्छे मिजाज वाली लेकिन थोड़ी सी जज्बाती होती हैं, वो ज़रा सब्र हौसले से रहा करें। अल्लाह पाक उनको जन्नत की बेरियां और जन्नत के दरख्त और जन्नत की नेमतें और जन्नत के साया अता फरमाएगा। तो बेरी के पत्तों वाला अमल ज़रूर कीजिए, बहुत कमाल का अमल है, जादू के तोड़ के लिए बहुत बेहतरीन अमल है। अल्लाह पाक सबको सेहत दे, यकीन दे, आफियत दे। दरूद पाक पढ़ें, दुआ कराते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिका व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या वलल अव्वलीन व या आखिर या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम या ज़ल जलाल वल इकराम या ज़ल जलाल वल इकराम। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंत तजअलुल हज़न सहलन इज़ा शि'ता। हलीमुल करीम अफ़ुव्वन करीम या हलीम या करीम या अली या अज़ीम इश्फ़िनी इश्फ़िनी इश्फ़िनी। हमारे हाल पे रहम, फ़ज़ल, करम, अफ़ और आफ़ियत के दरवाज़े खोल दे। अता और शफ़क़त को मुतवज्जे फरमा, रहमत और रहमत की बारिश फरमा। अल्लाह हमारी दुनिया भी बेहतर फरमा, हमारी आखरत भी बेहतर फरमा। हमारी दुनिया भी बेहतर फरमा, हमारी आखरत भी बेहतर फरमा। हमारी दुनिया भी बेहतर फरमा, हमारी आखरत भी बेहतर फरमा। जो जहाँ हाथ उठाए बैठे हैं उन सब की मुरादें पूरी फरमा, उन सब की मुश्किलें हल फरमा, उन सब की परेशानियाँ दूर फरमा। इल्लत, ज़िल्लत और किल्लत से निकाल दे और बचा दे। हमारे वतन की हिफाजत फरमा,
सरहदों की हिफाजत फरमा, एटमी निज़ाम की बादशाहों की हिफाजत फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबी अल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अहले बैतिहि व इतरतिहि अजमईन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।